अस्सलामुअलैकुम सामीन। 17 सफ़र मुज़फ़्फ़र और 23 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत आलमी शोहरत याफ्ता कारी मोहम्मद तैयब जमाल सहारनपुरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। साथ ही हौज़ वाली मस्जिद मुज़फ़्फ़रनगर के इमाम ख़तीब कारी हुज़ैफ़ा साहब का नात कलाम भी पेश किया जा रहा है। अर्ज़ कर दूँ कि दरअसल मगरबी उत्तर प्रदेश के ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर के गांव खुड्डा में वाक़े मदरसा इस्लामिया अरबिया यासीनिया सिराजुल उलूम में एक बाकायदा बाज़ाब्ता प्रोग्राम हुआ है, जहां इदारे का मुकम्मल अमला और तलबा और इदारे के मोहतमिम कारी मोहम्मद जाफ़र दामत बरकातुहुम और सऊदीया से तशरीफ़ लाए मुफ्ती अब्दुल हसीब कासमी भी मौजूद रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वउज़्लिफ़तिल जन्नतु लिलमुत्तक़ीन ग़ैर बഈद। हाज़ा मा तुअदून लिकुल्लि अव्वाबिन हफ़ीज़। मन ख़शिय अर्रहमान बिल्ग़ैब वजाअ बिक़ल्बिन मुनीब। उद्ख़ुलूहा बिसलामिन ज़ालिक यौमुल ख़ुलूद। उद्ख़ुलूहा बिसलामिन ज़ालिक यौमुल ख़ुलूद। लहुम मा यशाऊन फ़ीहा वलदैना मज़ीद। वउज़्लिफ़तिल जन्नतु लिलमुत्तक़ीन ग़ैर बഈद। हाज़ा मा तुअदून लिकुल्लि अव्वाबिन हफ़ीज़। मन ख़शिय अर्रहमान बिल्ग़ैब। मन ख़शिय अर्रहमान बिल्ग़ैब वजाअ बिक़ल्बिन मुनीब। बस गया दिल में दर मोहम्मद का। बस गया दिल में दर मोहम्मद का। बस गया दिल, बस गया दिल में दर मोहम्मद का। नाम है मातबर मोहम्मद
نام ہے معتبر محمد کا، تجھ کو دوزخ نہیں جلائے گی۔ کس کو نہیں جلائے گی؟ سنیے، تجھ کو دوزخ نہیں جلائے گی، تجھ کو دوزخ، تجھ کو دوزخ نہیں جلائے گی۔ ہے دیوانہ اگر محمد کا، ہے دیوانہ اگر محمد کا، بس گیا دل میں در محمد کا۔ سرفرازی فلک تر بھی، سرفرازی فلک تر بھی، سرفرازی سرفرازی نیلی فلک تر بھی، کتنا اونچا ہے سر محمد کا، کتنا اونچا ہے سر محمد کا، بس گیا دل میں در محمد کا۔ آخری شعر حاصل کر رہا ہوں۔ اب تو قاری کی یہ تمنا ہے، اب حذیفہ کی یہ تمنا ہے، اب حذیفہ، اب حذیفہ کی یہ تمنا ہے، دیکھو آنکھوں سے گھر محمد کا، دیکھو آنکھوں سے گھر محمد کا۔ آمین کہہ دیجیے۔ حالانکہ اللہ پاک نے زیارت تو کرا دی وہاں کی، کیونکہ تقریباً 2.25 سال رہنا ہوا وہاں پہ، لیکن دوبارہ سے دعا فرما دے اللہ تعالیٰ بلا لے اپنے گھر میں۔ اب حذیفہ کی یہ تمنا ہے، اب حذیفہ، اب حذیفہ کی یہ تمنا ہے، دیکھو آنکھوں سے گھر محمد کا، بس گیا دل میں در محمد کا۔ السلام علیکم۔